नेशनल पैनोरामा मज़हर अली का सलाम कबूल हो। आज हम जोनाथन स्विफ्ट की मशहूर राइटिंग गलीवर ट्रैवल को पढ़ने चलें। तो सबसे पहले मैं जोनाथन स्विफ्ट का तारुफ कराता चलूं। जिस तरह हर मैदान में कोई हर्फ आखिर होता है, इसी तरह सटायर की दुनिया में जोनाथन स्विफ्ट हर्फ आखिर है। इन्होंने सटायर को दर्जा कमाल तक पहुंचाकर छोड़ा। सटायर क्या चीज़ होती है? सटायर इंसानों की बेवकूफ़ियाँ, हमाकतें, मुआशरे में पाई जाने वाली हमाकतें, मज़हब और सियासत में की जाने वाली गलतियों को पॉइंट आउट करना है, और इसमें राइटर का मकसद उनकी इस्लाह होती है। तो सटायर की दुनिया का बेताज बादशाह जोनाथन स्विफ्ट जो है, वो ज़िंदगी को ऐसे ही पेश करता है एज इट इज़, बगैर किसी तब्दीली के। जोनाथन स्विफ्ट 1667 यानी 1667 में पैदा हुआ और 1745 यानी 1745 में इस दार फानी से कूच कर गए। क्योंकि उनके बचपन में ही उनके वालिद मर गए और वो बीमारी का शिकार थे। उनके एक अंकल के यहाँ उनकी रैश थी, और ज़ाहिर सी बात है, वालिद का साया सर से उठ जाना और बीमार हो जाना, इन बातों ने उसको बहुत ज़्यादा तलख बना दिया। यही वजह है कि उसकी राइटिंग में बहुत ज़्यादा तलखी छलकती है। उनकी सबसे मशहूर तहरीर जिसको इंग्लिश का पहला नावल भी कहा जाता है, लेकिन चूंकि उसमें जो थ्योरेटिकल नावल वाली सारी सिफात मौजूद नहीं है, इसलिए उसको प्रोज में रखा जाता है, और वो है गलीवर ट्रैवल। दूसरी उनकी मशहूर तरीन राइटिंग है ए मॉडेस्ट प्रपोजल। तीसरी मशहूर तरीन राइटिंग है अ जर्नल टू स्टेला। चौथी राइटिंग है ड्रेपर्स लेटर। पांचवी राइटिंग है द बैटल ऑफ बुक्स। छठी राइटिंग है अ टेल ऑफ टब। ये उनकी मशहूर तरीन राइटिंग्स हैं जिनमें सटायर भरी हुई है। अच्छा, एक बात मैं बताता चलूं कि गलीवर ट्रैवल, रॉबिन्सन क्रूसो और पिलग्रिम्स प्रोग्रेस, ये वो पहली तीन राइटिंग हैं जिनको नावल का दर्जा दिया जाता है। हम गलीवर ट्रैवल को पढ़ने चले हैं। गलीवर ट्रैवल का पहले नाम था ट्रैवल इनटू सेवरल रिमोट नेशंस ऑफ वर्ल्ड, दुनिया की दूर दराज अक़वाम का सफ़र, ठीक है। लेकिन बाद में इसका नाम गलीवर ट्रैवल पड़ गया। ये 1720 और 1725 यानी 18वीं सदी में लिखी गई, 5 साल के अरसे में, और ये 1726 में पब्लिश की गई। इसकी कहानी का आगाज फर्स्ट नरेटर हैं लैमुअल गलीवर। लैमुअल गलीवर, LEMUEL, लैमुअल GULLIVER। लैमुअल गलीवर इसका मरकजी प्रोटैगनिस्ट हैं, और वो अपनी ज़ुबानी ये कहानी फर्स्ट हैंड नरेशन है, यानी अपनी ज़ुबानी बयान कर रहे हैं। वो बुनियादी तौर पर एक सर्जन थे, लेकिन उनकी ज़िंदगी का शौक दुनिया की सैर व तफरी थी, लेकिन वो सर्जन बन गए। ज़ाहिर सी बात है कि सर्जन के प्रोफेशन से उन्हें कोई ख़ास रगबत नहीं थी, लिहाजा वो इससे फेड अप हो गए और ये कारोबार भी मंदी का शिकार हो गया। नतीजतन उन्होंने अपनी वाइफ से मशवरा करके एक जहाज़ पर जॉब कर ली ताकि मुझे दुनिया फिरने का मौका मिले। अच्छा, ये सफ़र जो है ये 4 जजीरों पर सफ़र है, और इसकी सेटिंग लंदन में है, और ये चारों जजीरे गलीवर ट्रैवल ने इमेजिनरी यानी खुद नाम रखे हैं, ये इन रियल एग्जिस्ट नहीं करते। पहला है लिलीपट। लिलीपट में छोटे इंसान है, बहुत छोटे इंसान है, और इसके बारे में कहा जाता है कि जोनाथन स्विफ्ट ने इंसानों को छोटा करके दिखाया, माइक्रोस्कोपिक लेवल पर दिखाया। दूसरा है ब्राबडिंग नैग। ब्राबडिंग नैग में इंसान बहुत ज़्यादा बड़े करके दिखाए गए हैं, तो इसके बारे में कहा जाता है कि ये मैक्रोस्कोपिक, MACRO, मैक्रोस्कोपिक यानी बड़ा करके इंसान को एनालाइज किया गया। तीसरा है लपूटा। लपूटा में साइंस को तनकीद का निशाना बनाया गया है, और इसको कहा जाता है कि ये साइकोलॉजिकल एनालिसिस है। चौथा है हाउ हैम। हाउ हैम एक ऐसा जजीरा है जहां घोड़े अशरफुल मखलूकात और रैशनल है, और इंसान उनके नौकर हैं या ज़ेरे साया है। तो इसमें इंसान के बारे में
जोनाथन स्विफ्ट का ये नजरिया था कि ये इस धरती की सबसे बदतरीन मखलूक है, उसको उजागर किया गया है। तो इसकी कहानी का जो है वो महवर और मरकज 4 सफर है। तो हम पहले सफर को स्टार्ट करते हैं। पहले सफर में ये जहाज बहरी जहाज पर जाता है तो रास्ते में शदीद तूफान से जहाज बर्बाद हो जाता है और जहाज के जो भी जहाज में अमला था वो सारा मर जाता है सिवाय जोनाथन स्विफ्ट के। जोनाथन स्विफ्ट मायूसी के आलम में अंधाधुंध तैरता हुआ एक जजीरे तक जा पहुंचता है। क्योंकि बहुत ज्यादा तैरने की वजह से ये इंतहाई थक चुका है तो ये बेसुध होकर उस जजीरे पर सो जाता है। जब ये जागता है तो इर्द गिर्द एक अजीब किस्म का मंजर देखता है कि तकरीबन 6 इंच या 15 सेंटीमीटर के छोटे छोटे इंसान ने इसके पूरे जिस्म को पांव से लेकर सर के बालों तक छोटी छोटी रस्सियों से मुकम्मल जकड़ रखा है और वो इसको जकड़ कर अपने राजा के पास ले जाते हैं जो उनका किंग है। तो वो इसको देखकर बहुत हरासां हो जाता है, लेकिन गलीवर उनको कहता है कि आप मुझसे परेशान ना हूं, ऐसी आपको मुझसे घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं आपका दोस्त हूं। तो उसके बाद वो थोड़े से फैमिलियर या आशना होना शुरू हो जाते हैं। वो इतनी छोटी मखलूक है कि गलीवर 1000 लिलीपट के बराबर खाना खा जाता है और उनको खदशा है कि कहीं काट ना आ जाए और वो इससे थोड़े थोड़े हरासां भी हैं। वो इसको एक चर्च के साथ लंबी जंजीर के साथ इसको बांध देते हैं और इस तरह इनकी बादशाह के साथ बराह रास्त सलाम दुआ का सिलसिला भी शुरू हो जाता है और जल्द ही बादशाह इससे बहुत ज़्यादा फैमिलियर हो जाता है और इसका दोस्त बन जाता है। तो ये उसको रिहा कर देता है। अब गलीवर वहाँ की पॉलिटिकल सिचुएशन के बारे में बताता है कि वहाँ 2 किस्म की सियासी जमातें हैं। एक हाई हील्ड है, यानी वो ऊंची एड़ी वाली जूती पहनते हैं, और एक लो हील्ड है जो छोटी एड़ी वाली जूती पहनते हैं। अच्छा जी, हम बात जारी रखे हुए हैं। तो ये छोटी एड़ी वाले और बड़ी एड़ी वाले जो सियासतदान है, ये इशारा है इंग्लैंड में उस वक्त 2 पॉलिटिकल पार्टीज थी, एक का नाम टोरीज था और दूसरे का नाम विग्स था। तो ये उन पर क्रिटिसाइज है कि इनके दरमियान कोई जेन्युइन इशू नहीं है बल्कि माइनर से इशू हैं, जैसे वो बड़ी एड़ी और छोटी एड़ी। उसके साथ साथ ये लिलीपट का बादशाह इसे बताता है कि हमारी करीबी जो नेबर स्टेट है उसके साथ दुश्मनी है और दुश्मनी की वजह भी बड़ी तंजिया है। वो कहते हैं कि अंडे को छोटे साइज से तोड़ा जाए और हम कहते हैं कि अंडे को बड़े साइज से तोड़ा जाए। तो ये हमारा बुनियादी इख्तलाफ है उनके साथ, लिहाजा आप हमारी मदद करें क्योंकि वो हम पर हमला करने वाले। तो गलीवर इनकी ये मदद करता है कि उनके वारशिप जो जंगी जहाज हैं उनको चुरा कर ले आता और इस तरह उनका हमला पेंडिंग हो जाता। इस बात से लिलीपट का बादशाह बड़ा खुश होता है और वो चाहता है कि गलीवर हमारी मदद करे ताकि हम उनको अपना गुलाम बना लें। और वो गलीवर को कहता है कि आप हमारी मदद करें, हम उनको इन्स्लेव करना चाहते हैं। ये इशारा है बरतानिया की कॉलोनाइजेशन की तरफ कि ये धड़ाधड़ दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों को अपना गुलाम बना रहे हैं, उस पर कड़ी सटायर है। तो गलीवर इस बात से इनकार कर देता है। इसके साथ साथ वो जो हमसाया रियासत है उसका नाम है ब्लेफेस्को, BLEFUSCU, ब्लेफेस्को। तो ब्लेफेस्को के साथ गलीवर के फ्रेंडली रिलेशन शुरू हो जाते हैं। तो इससे लिलीपट का जो राजा है वो काफ़ी नालां हो जाता है गलीवर से। और दूसरा एक और वाक़या पेश आता है कि महल को आग लग जाती है। जब महल को आग लगती है तो गलीवर से
مدد کی اپیل کی جاتی ہے تو وہ یورینیٹ کر دیتا ہے، یعنی اپنا پیشاب اوپر کرتا ہے، جس سے آگ تو بجھ جاتی ہے لیکن راجا کو اس سے بڑی توہین فیل ہوتی ہے اور وہ فیصلہ کرتا ہے کہ ہم اس پر ٹرائل کریں اور اس کو کنوکٹ کریں، اس کو سزا دیں۔ یہ بھی ایک اشارہ ہے جوناتھن سوفٹ جو ملکہ کے خلاف بڑی تند و تیز تحریریں لکھ رہا تھا، یہ بھی ایسے ہی تھا جیسے محل پر یورینیٹ کرنے والا عمل ہے۔ اس کے بعد ٹرائل چلتا ہے اور گلیور کو کنوکٹ کیا جاتا ہے کہ اس کو سٹار یعنی بھوکا پیاسا رکھ کر اور اس کی آنکھیں نکال دی جائیں۔ گلیور کو جب اس سزا کا علم ہوتا ہے تو وہ ساتھ والی ریاست بلیفیس کو فرار ہو جاتا ہے اور وہاں سے اسے کشتی ملتی ہے اور وہ انگلینڈ پہنچ جاتا ہے۔ اس طرح اس کا پہلا سفر مکمل ہو جاتا ہے۔ انگلینڈ میں وہ 2 ماہ گزارتا ہے اور 2 ماہ گزارنے کے بعد پھر وہ سفر پر نکل پڑتا ہے۔ اچھا، دوسرے سفر میں ایک انتہائی تیز طوفان آتا ہے جو کشتی کو 2000 کلومیٹر مشرق کی طرف گھسیٹتا ہوا لے جاتا ہے، تو کشتی سے یہ دوسرے جزیرے پر پہنچتا ہے۔ پہلے میں جہاز تباہ ہو گیا تھا اور یہ تیرتا ہوا پہنچا تھا، دوسرے میں کشتی کو طوفان گھسیٹتا ہوا وہاں لے جاتا ہے اور یہ وہاں پہنچ جاتا ہے۔ اس جزیرے کا نام ہے براب ڈگ نیگ۔ براب ڈگ نیگ جو جزیرہ ہے اس پر انسان غیر معمولی بہت بڑے ہیں، اتنے بڑے ہیں کہ ان کے جسموں کے پور یعنی جسموں میں جو سوراخ ہیں وہ اس کو بڑے بڑے گڑھوں کی صورت میں نظر آتے ہیں، اور یہ ان کے سامنے ایسے حیثیت رکھتا ہے جس طرح انسان کے سامنے بٹیرا یا تیتر کی حیثیت ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ ایک کھیت میں جاتا ہے تو کھیت میں ایک کام کرنے والا کارکن جو ہے وہ اس کو پکڑ لیتا ہے اور اپنے مالک کے حوالے کر دیتا۔ مالک اس کو پنجرے میں ایسے ہی رکھ لیتا ہے جیسے ہم کسی تیتر یا بٹیر کو پنجرے میں بند کر کے ایز اے امیوزمنٹ یا ایز اے انٹرٹینمنٹ رکھ لیتے ہیں۔ تو یہ نئی مخلوق ہوتی ہے اس جزیرے پر، تو سارے بندے اس کو دیکھنے آتے ہیں اور یہ اپنے پیسے کمانے کا ذریعہ بن جاتا ہے کسان کے لیے۔ ملکہ کو جب خبر ہوتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ یہ مخلوق مجھے بھی دکھائی دی۔ کسان لے کر جاتا ہے تو ملکہ اس سے وہ خرید لیتی ہے۔ اس طرح براہ راست دربار تک رسائی حاصل ہو جاتی ہے۔ دربار میں رسائی حاصل ہونے کے بعد اس کی ایکسیس مرکزی حکمران خاندان تک ہو جاتی ہے۔ یہ وہاں دیکھتا ہے کہ بندے بہت بڑے بڑے ہیں اور جو شاہی خواتین ہیں یا ایلیٹ کلاس کی خواتین ہیں وہ اسے اپنے بریسٹ پر مسل کر اپنی شہوانی پیاس بجھاتی ہیں، اور اس طرح ان کو ان کے جسموں سے بہت زیادہ بدبو آتی ہے، اور نیز اس کی غذا پر وہاں کے کیڑے بھی بہت بڑے بڑے ہیں، وہ اس پر پیشاب کر جاتے ہیں اور وہ غذا اسے کھانا بڑا معیوب لگتا ہے۔ بادشاہ کے ساتھ بڑی اس کی گفت و شنید ہوتی ہے۔ بادشاہ کو یہ انگلینڈ کی پوری سویلائزیشن، سسٹم آف گورنمنٹ کے اور ان کے عزائم اور انگلینڈ میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ بتاتا ہے، اور اس نیت سے بتاتا ہے کہ وہ بڑا متاثر ہوگا، لیکن وہ کہتا ہے کہ آپ کا ملک تو ایسے ہی ہے جیسے آڈیس ورمن ہے، انتہائی بدبودار کیڑے ہیں جن میں کوئی انسانیت نام کی چیز نہیں ہے، جو لوگوں کو کالونائز کر رہے ہیں، غیر ضروری ایشوز پر الجھ رہے ہیں اور انتہائی آمکانہ حرکت کر رہے ہیں۔ اس کے بعد گلیور اس کو کہتا ہے کہ میں آپ کو ایک تحفہ دینا چاہتا ہوں۔ وہ کہتا ہے بتائیں، تو یہ کہتا ہے کہ میں آپ کو گن پاؤڈر یعنی بارود اور توپ کا تحفہ دینا چاہتا ہوں تاکہ آپ کا ڈیفینس مضبوط ہو جائے، لیکن بادشاہ کہتا ہے کہ ہم کوئی ایسی چیز آپ سے تحفے میں نہیں لینا چاہتے جس کے ذریعے انسانوں کا خون بہے۔ یہ آفر بھی اس کی ریجیکٹ کر دی جاتی ہے۔ اس کے بعد شاہی کپل جو ہے، کوئین اور اس کا شوہر، وہ ایک سیر پر جاتے ہیں اور وہ اس کو ایک باکس میں بند کیا ہوا ہے جس طرح پنجرا ہوتا ہے، تو وہاں سے ایک شاہین اس کو اٹھا لے جاتا ہے اور اڑتے ہوئے سمندر میں پھینک دیتا ہے۔ بائی چانس پاس سے ایک شپ گزر رہا ہوتا ہے، وہ شپ والے اس کو ریسکیو کرتے ہیں اور اس طرح اس کو واپس انگلینڈ پہنچا دیا جاتا ہے۔ اس طرح اس کا دوسرا سفر، پہلا چھوٹی مخلوق، دوسری از حد بڑی مخلوق کے ساتھ اس کا سفر مکمل ہو جاتا ہے۔ پھر تیسرا سفر اس کا کیسے شروع ہوتا ہے؟ تیسرے سفر میں یہ جہاز پر نکلتا ہے تو پائریٹس جو ہوتے ہیں یعنی ڈاکو لٹیرے، جو سمندری لٹیرے ہوتے ہیں،
وہ اس کو جو ہے وہ اغوا کرتے ہیں اور ایک تختے پر اس کو باندھ کر پھینک دیتے ہیں، اور وہ تختہ ڈرفٹ کرتا ہوا تیسرے جزیرے پر جاتا ہے جس کا نام لاپوٹا ہے۔ لاپوٹا ایک اڑتا ہوا جزیرہ ہے، فلائنگ آئی لینڈ ہے۔ اس میں بھی بڑی طنز ہے۔ اس فلائنگ آئی لینڈ پر بادشاہ رہتا ہے، بادشاہ کا گھر ہے، اور اس کے ساتھ سکالرز ہیں، ایسے سکالرز جو میتھمیٹک، میوزک اور اسٹرانومی میں بہت زیادہ دلچسپی لے رہے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جوناتھن سوئفٹ اس وقت کے غیر عملی سائنسدانوں کو بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے، جو صرف تھیریز پیش کر رہے تھے اور عملی طور پر کچھ بھی نہیں کر رہے تھے، اور حکومت جو تھی اس کا عوام سے کوئی رابط نہیں تھا۔ وہ فضا میں جس طرح جزیرہ اڑ رہا تھا، اسی طرح سکالرز اور بادشاہ اوپر عوام سے کئی کلومیٹر بلندی پر موجود تھے اور ان کا عوام سے کوئی رابط نہیں تھا۔ اچھا، اس جزیرے لاپوٹا آئی لینڈ جو اڑ رہا تھا اس پر بادشاہ اور علماء کے وزن کی وجہ سے ان کی زمین نیچے گر گئی تھی، یعنی یہ وہ جزیرہ تھا جس پر زمین نیچے گری ہوئی تھی اور ایک کانٹیننٹ نیچے تھا۔ تو لاپوٹا سے گلیور نیچے اس زمین پر آ گیا اور اس زمین کا نام تھا بالنی باربری۔ بالنی باربری، لاپوٹا سے نیچے زمین جو ان کی نیچے گر گئی تھی ان کے وزن کی وجہ سے، بالنی باربری میں وہ آتا ہے تو اس کا کیپٹل ہے، دارالخلافہ ہے جس کا نام ہے لگیڈو۔ لگیڈو کی سیر کرائی جاتی ہے، وہاں زمینیں بنجر پڑی ہوئی ہیں اور لوگ انتہائی پریشان ہیں۔ جب پوچھا جاتا ہے کہ ان کے ساتھ کیا مسئلہ ہے تو کہا جاتا ہے کہ اس شہر میں ایک سائنس اکیڈمی ہے اور وہاں کے سائنسدان ایسے پروجیکٹ بنا رہے ہیں جو ان کی ویلفیئر کا باعث بنیں گے، اور جو کچھ وہ تجویز کرتے ہیں یہ عوام ان کے مشوروں پر عمل کرتی ہے۔ یہاں بھی سٹائر ہے کہ سائنس جو مشورے دے رہی ہے اس سے انسانیت اجڑ چکی ہے۔ یہ اس اکیڈمی کا مطالعہ، اکیڈمی کا وزٹ کرتا ہے۔ جب اکیڈمی میں جاتا ہے تو وہاں عجیب و غریب قسم کے سائنٹیفک پروجیکٹس پر کام ہو رہا ہے۔ مثلاً وہاں ایک پروجیکٹ ہے کہ کھیرے یعنی کیوکمبر سے کیسے سورج کی کرنیں برآمد کی جائیں۔ یہ بہت زیادہ اس وقت کے امپریکٹیکل، غیر عملی سائنس پر انتہائی تلخ قسم کی سٹائر ہے، اور یہ لوگ اپنی باتوں میں اتنے انہماک سے ڈوبے ہوئے ہیں کہ یہ ارد گرد دیکھ ہی نہیں رہے، حتیٰ کہ ان کو ہلانا پڑتا ہے کہ جناب ہم سے بھی کوئی سلام دعا لے لو۔ اسی طرح وہاں یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ اس کو گلیور کے چونکہ لباس نہیں ہے تو اس کا فیصلہ کیا جاتا ہے کہ اس کو لباس پہنایا جائے۔ تو وہ لباس کہاں سے منگوایا جائے، وہ لباس منگوانے کے عرصے میں انہیں یہ بات ہی بھول جاتی ہے کہ اس بندے کو لباس بھی پہنانا تھا۔ اچھا، اس کے بعد یہ جو تیسرا سفر ہے لاپوٹا آئی لینڈ، ان کی زمین نیچے ہے بالنی باربری، اور اس کے علاوہ ایک چھوٹا سا اور علاقہ ہے یا جزیرہ نما اسی جگہ پر ہے جس کا نام ہے گلاب ڈاب ڈریب۔ آپ کو پتہ ہے کہ جوناتھن سوئفٹ نے یہ لفظ خود ہی خلق کیے تھے، گلاب ڈاب ڈریب۔ اچھا، گلاب ڈاب ڈریب میں صرف جادوگر رہتے ہیں جو جادو کے زور پر مری ہوئی شخصیات کو بھی زندہ کر سکتے ہیں۔ تو وہاں اس کو ماضی کی شخصیات سے متعارف کرایا جاتا ہے، بالخصوص جولیس سیزر سے اس کی ملاقات کرائی جاتی ہے۔ تو یہ حیران ہوتا ہے اور وہ اس کو بتاتے ہیں ہسٹوریکل شخصیات، تو ان حقائق سے اندازہ ہوتا ہے کہ تاریخ صرف جھوٹ سے بھری پڑی ہے اور حقیقت میں انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا تھا، لیکن تاریخ میں ان کو جس طرح ہیرو بنا کر پیش کیا جا رہا یہ سب جھوٹ تھا۔ وہاں جو مخلوق آباد ہے ان کا نام ہے سٹرالڈ بارگز۔ سٹرالڈ بارگز جو ہیں وہ لافانی مخلوق ہے۔ لافانی ہے کہ انہیں کبھی موت نہیں آئے گی، لیکن سوئفٹ جو ہے وہ انتہائی حیران ہوتا ہے کہ وہ انتہائی بڑھاپے کا شکار ہو رہے ہیں اور ضعف کا شکار ہیں اور انتہائی ان کی صحت کی حالت دگرگوں ہے۔ اس طرح یہ لاپوٹا کا جو سفر ہے اس کا کمپلیٹ ہوتا ہے اور وہاں سے یہ جاپان جاتا ہے اور جاپان سے پھر واپس لندن پہنچ جاتا ہے۔ اس طرح اس کے 3 سفر مکمل ہو گئے، پہلے میں چھوٹی مخلوق، دوسرے میں بڑی مخلوق، تیسرے میں انٹلیکچوئل مخلوق۔ انٹلیکچوئل مخلوق کو بھی بہت زیادہ طنز کا نشانہ بنایا ہے گلیور نے۔ اب اس کا چوتھا سفر شروع ہوتا ہے۔ اچھا، چوتھے سفر میں پہلے میں جہاز
डूब गया था, दूसरे में तूफान चला था, ठीक है, तीसरे में पायरेट्स जो थे, लुटेरे पड़े थे, चौथे सफर में ये कैप्टन बन चुका है उसी जहाज का प्रमोट होकर। तो इसका अमला इससे इंतहाई नाला है। इसके करियों ने इसको एक कैबन में बंद करके समुंदर में फेंक दिया और वो कैबन तैरता हुआ एक ऐसे जजीरे पर जा पहुंचता है जहां घोड़े रैशनल अशरफुल मखलूक हैं, उनमें सूझबूझ है, वो उस जजीरे को गवर्न कर रहे हैं और वहाँ की सुपीरियर क्रीचर यानी आला मखलूक हैं और वहाँ उनकी जो खिदमत गुजार हैं वो याऊ हैं और याऊ जो हैं वो इंसान नुमा है। उनकी शक्लें बिल्कुल इंसानों जैसी हैं लेकिन वो इंतहाई जानवर टाइप हैं, इकट्ठे जत्थों की सूरत में, नंगे भड़ंगे, इंतहाई खस्ता और इंतहाई बीस्ट मिजाज वो मखलूक है। तो ये वहाँ जाकर उनकी जुबान सीखता है और घोड़ों से कम्युनिकेट करता है। तो घोड़े उसे बताते हैं कि ये हमारी बड़ी इंतहाई गंदी मखलूक है और हम इनको सिविलाइज करने के दरपे हैं। तो जब घोड़ों से गुफ्तगू होती है तो ये इंग्लैंड के बारे में बताता है, वहाँ का कॉन्स्टिट्यूशन, वहाँ की पॉलिटिकल सिचुएशन, दूसरे लफ्जों में तो स्टायर कर रहा होता है। तो घोड़े जब सुनते हैं तो वो कहते हैं अच्छा अच्छा, इंग्लैंड वाले भी याऊ टाइप हैं, इसका मतलब है। और गलीवर उनको कहता है कि मेरी ख्वाहिश है कि मैं अपनी बाकी ज़िंदगी आपके यहाँ गुजारूं, लेकिन वो इस शक की बुनियाद पर कि आपकी भी रिजेम्बलेंस बहुत ज़्यादा याऊ से है, वो इसको जजीरे से निकाल देते हैं। वापसी पर पुर्तगालियों का एक जहाज़ जिसका कैप्टन डॉन पेट्रो है वो इसको मिल जाता है और इसको अपने साथ बिठाकर वापस इंग्लैंड लाता है। जब इंग्लैंड आता है तो इसको इंग्लैंड के सारे बासी याऊ लगने लग जाते हैं, वो उनसे बहुत ज़्यादा नालां होता है, इसलिए वो अपनी फैमिली को छोड़कर घोड़ों के पास रहना शुरू कर देता है और उनसे कन्वर्सेट करने की कोशिश करता है। इस तरह जोनाथन स्विफ्ट ने सटायर का आला कमाल जो है उसके ज़रिए इंसान को, इस मखलूक को, इस कुर्राए अर्ज़ की सबसे बदतरीन मखलूक साबित किया है। और इस तरह ये कहानी जो 4 जजीरों पर मबनी थी पाया तकमील को पहुंची। थैंक्स वेरी मच।